अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ आज दो तीन बड़ी अहम चीज़ें आपको बताएंगे। एक तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मतलब, अच्छा मुझे लोग कहते हैं जी आप बड़े प्रोग्राम करते हैं। होता ये है कि अगर आप के घर की बुनियाद ठीक ना हो तो आप सबसे पहले अपनी बुनियाद ठीक करते हैं, उसके बाद ऊपर एक इमारत तमीर की जाती है। प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है कि जो कुछ भी आजकल पाकिस्तान में हो रहा है वो कसूरवार कौन है, आपके इल्म में भी है। और जो बयानात जी। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के आ रहे हैं वो भी मुझे तो हंसी आ रही थी सुन के। मेरे दोस्त भी हमारे साथ लाइन पे मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम भाईजान, मैं खैरियत हूँ। आप ठीक है माशाल्लाह। हाँ जी। अच्छा, ये कल बड़ा ड्रामा बना है कि राना सनाउल्लाह तो बड़ी बढ़ के लगाता था, शुरू यहाँ से करते हैं कि मैं जनाब जी। बड़ा पहलवान हूँ। तो कल पुलिस लेने गई तो इस्लामाबाद पुलिस ने तावन नहीं किया। तो राणा साहब को चाहिए था ना खुद अदालत में पेश होते। एक वजीर जो दाखिला है वो ही कानून के मुताबिक अमल नहीं कर रहा, तो लोगों को वो कैसे कहेगा? सर, ये कोई इमरान खान नहीं जो कि हर जगह पर अपने आप को पेश करता है। ये मुझे मेरा ज़ाहिर बातन एक है। हम्म। ये सारे करप्ट लोग हैं, ये चोर है, ये इनका ज़मीर मुर्दा है। इन्होंने पाकिस्तान को, मुल्क को इस नहज पर पहुंचा दिया है कि जहां पर तबाही और बर्बादी नजर आ रही है। इसके अलावा इनका जो वजूद है असल बलियात है। हम्म। वजूद इनका असल बलियात है। इनका वजूद बलाओं की आवाज का है। हम्म। तो ये अब देखो ना सर के कानून अब मरियम भागती चली गई जी, वो वरी हो गई जी, वो क्या, ये मतलब सब समझ नहीं है। यानी वर्ता हैरत में सारी कौम डूबी हुई है। ये बदूदे चंद अफराद जो है, ये इनका गेम है सियासत। सियासत का मतलब है इबादत, ये इबादत नहीं। इनका मकसद ये है कि अपना जाती दौलत में इजाफा करना, सरकारी वसाइल पर दरस्त हासिल करके दौलत इकट्ठी करना। करप्शन की सराहत कर दी हुई है इन्होंने मुल्क में। रगो पे में जो जितने भी खबीस सरकारी अफसरान है, सुअर है। कुरान मजीद में आता है जब तुम्हारे माशरे में इंसाफ बेइंसाफी बढ़ जाए और मुतकब्बराना रवैये बढ़ जाए तो इस मुआशरे को सुअर और बंदर का मुआशरा कहते हैं। यानी कि एक तरफ सुअर अकड़े पड़े हैं, साहब इख्तिदार, अनाने इख्तियार, और दूसरी तरफ हम जैसे गरीब आवाम बंदरों की तरफ पटूसरियां लेते हैं, उनकी खुशामतें करते हैं। लेकिन वो सुअर जो है वो टस से बस नहीं होते। अकड़ सुअर जैसी अकड़ है इनकी। तो आवाम तो बेचारे बंदरों की तरफ पटूसरियां मारते हैं, किसी को कुछ खबर नहीं। अब इतना जो हमारा रेट ऑफ पॉवर्टी इतना लो चला गया है। खुदा की कसम, किसी दुकान पर खड़े हो जो, किसी जगह पर रोड पर खड़े हो जो, वहां पर एक बैगर, एक बच्चा जो कि इंतहाई लागुर होगा, दहीफ होगा, गंदे उसके कपड़े होंगे, वो आगे जोली में हाथ में लाएगा तो एक मिनट आग चमकने को नहीं मिलता, दूसरा आ जाएगा, तीसरा। ये कौम की हालत करती हुई है। ये अच्छा, क्यों की ये हुई बड़ी है? अहम बात की तमाम आपने। ये बड़ी अहम बात की जो अभी आपने की, और ये बड़ी खतरनाक है। कल हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी इसी के मतलब बता रहे थे कि गुर्बत ख़त्म करेगी, मगर गुर्बत में इजाफा हुआ जो काम इन्होंने किए। एक चीज़ का मैं इजाफा कर दूं कि हमारा जो भी वहाँ पे बंदा है ना, जिसके पास पावर है, वो कहता है कानून दूसरे के लिए, मुझे कानून में आप कुछ नहीं कह सकते। अगर कोई केस हो गया तो उसके लिए ये कानून, मुझे आप हाथ में नहीं लगा सकते। सबसे बड़ी ये जिस जो तरह आपने गुर्बत कहा है, कि ये बदमाशी है। मैं इस मैं बताता हूँ सर। ये गुर्बत इन्होंने देखी हो तो गुर्बत को जाने। मियाँ साहब खड़ी शरीफ वाले फरमाते, दुखिए दी गल दुखिया सुनदा ते सुखिए नू की खबरा, हम्म। सज्जन जिन्हां दे मौत ने मारे तक तक रोंदे कबरा। हाय। सुभान अल्लाह। वाह जी। दूसरा ये जो चीफ आर्मी स्टाफ को मेरी तरफ से ये पैगाम है कि ये जजीरे में जो है ना, कब्र में कोई जजीरा नहीं, कब्र में सिर्फ अमाल का जजीरा चलेगा। ये जजायर खरीद लिए, उम्र के आखिरी हिस्से में सारी उम्र ताकत का इस्तेमाल किया। अब कितने सांस रह गए तुम्हारे? चंद साल, 2 साल, 3 साल। जाके कब्रिस्तान भरी पड़ी पड़ी है चीफ आर्मी स्टाफ की। जो जजीरे ये खरीदते हैं,
یہ حماقت ہے، یہ جاہلیت ہے، یہ گمراہی ہے. جزیرہ خرید رہا ہے تو اگلا جزیرہ خریدو جو قبر میں جزیرے، جس جزیرے نے کام آنا ہے اس جزیرے کی طرف دھیان دیتے ہی نہیں. اور بہادر شاہ ظفر مالٹا، جزیرہ مالٹا میں جب قید تھا رنگون میں، تو یا مجھے تاج شاہاں نہ بنایا ہوتا، اس کا جو اس کو دل پر لگی تو پتہ چلا کہ کس طرح زندگی کے ایام جو گزرتے ہیں سختی کے. اور یہ جو ظفر اس کو آدمی نہ جانیے گا جسے عیش میں خوف خدا نہ رہا، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. ان کو عیش اور تیش میں خوف خدا نہیں ہے. جب انہوں نے دنیا سے چلے جانا ہے تو پھر ان کو پتہ چل رہا ہے کہ حقیقت کیا ہے، معرفت کیا ہے، ہم کیا کرتے تھے. اور دنیا میں یہ جو کر رہے ہیں اپنی عقل پر یہ شرمندہ ہو گئے کہ دنیا میں ہمارے کیا ترجیحات تھی، ہم پیسے کی دوڑ میں آگے بھاگتے تھے. یہ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت جو ہے وہ لائف آفٹر ڈیتھ کے بعد ہی کھل رہی ہے ان کے آگے. اچھا یہ بتائیے کہ اب عمران خان نے اس کا ہیلی کاپٹر تیسری دفعہ خراب ہوا ہے، تو میں نے کئی دفعہ اس کی توجہ دلائی ہے کہ احتیاط کرے، یہ کوئی گیم نہ پڑ جائے، تمہارے لیے کوئی عذاب نہ بن جائے. سر گیم اللہ رب العزت عمران خان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. ان کو اب ایک ہی ان کا ایجنڈا ہے تمام کرپٹ طاقتوں کا، شیطانی طاقتوں کا، کہ عمران خان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے تاکہ ہم کھل کر کھائیں. ایک عمران ہی ہے جو ان کے آگے ڈکا لگا کے کھڑا ہو گیا. پاکستان میں قائد اعظم کے بعد ذوالفقار بھٹو آیا جس کو پیسے کی ضرورت نہیں، وہ اس نے اتنی اصلاحات کی، 73 کا آئین دیا، آرٹیکل 6 دیا، ماشاء اللہ کا راستہ روکا. لیکن بھٹو کے ساتھ جو ہوا، جو ذوالفقار بھٹو کو شہید کیا گیا، وہ ایک قتل کا کیس نہیں، کیس کا قتل تھا. کتنا ظلم، کتنی زیادتی. اب دیکھو 12.5 ٹور میں 14 قتل کر دیے، ایک دن کسی کو گرفتار نہیں کیا. یہ دیکھو کتنا ظلم ہے، رونے کو دل کرتا ہے. اللہ کی دھرتی چیخ پکار رہی ہے یا رب العالمین، کس طرح کے بے انصاف، ظالم اور صفاقی مجرم جو میرے پر لاتی ہے. یہ میں خدا کی دھرتی بھی سب پکار رہی ہے. اچھا یہ بتائیے، عمران کا تعلق، یہ بتائیے عمران کو جی تھوڑے دو تین سوال. عمران خان کو اللہ اپنا حفظ و ایمان میں رکھے. عمران کو اپنی حفاظت کرنی چاہیے، حفاظت تو اللہ پاک کرتے ہیں، لیکن ان کو ہر ممکن اقدامات کرنے چاہیے. میاں صاحب فرماتے ہیں تیری اوٹ پناہ خدایا خور نہیں کچھ سجدہ، جس دیوے نو آپ تو بالے قد کسے تھی بجدہ. سبحان اللہ. کہتے ہیں اللہ پاک مجھے تیری اوٹ، تیری پناہ ہے، اگر تو مجھے بچانا چاہے تو مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. جس دیوے نو آپ تو بالے قد کسے تھی بجدہ، جس دیوے نو آپ تو بالے قد کسے تھی بجدہ. پھر آپ فرماتے سونے نال نہ پتل ملدا تے سرمے نال نہ کولے، اتھے کاواں دا کی قدر محمد جتھے بل بل بولے. یہ پیتل ہے سارے، عمران خان سونا ہے، یہ کوے ہے، گو کھانے والے عمران خان بلبل ہے. یہ ان کا موازنہ اگر کرو عمران سے تو سونے نال نہ پتل ملتا تے سرمے نال نہ کولے. سونے اور پتل کا رنگ ایک جیسا ہوتا ہے، سرما آنکھوں میں ڈالا جاتا ہے، کولے جلائے جاتے ہیں. یہ بنند کولے ہے اور یہ بنند پیتل ہے. عمران خان سونا ہے اور سرما ہے. سر یہ بتائیے، بہت زبردست اشعار ہوتے ہیں آپ کے، بڑے سبق اس سے حاصل کر سکتا ہے بندہ. اچھا اب جو سوال یہ ہے کہ کب تک آپ کا خیال ہے کہ لانگ مارچ شروع ہوگا؟ سر جی قوم جو ہے نا وہ اتنی تیار ہے، قوم اس قدر انسپائرنگ ہو چکی ہے کہ بے عمران جب کال دے گا قوم کٹ بھرے گی. یہ میری آبزرویشن ہے سر. اب ان کو جان کے لالے پڑے ہوئے. کیا عمران خان طیب اردگان بن چکا، مصطفیٰ کمال پاشا بن گیا، آیت اللہ خمینی بن گیا. یہ اس کا روپ دار نہیں، یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. میں کہتا ہوں یہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اولیاء اللہ خدا کی دھرتی کے منتظم اور والی ہوتے ہیں.
इमरान खान वली अल्लाह है, वो चले खुदा की धरती का मुल्जिम और वाली बन गया है, वो इनकलाब लाएगा। बहुत शुक्रिया सर, मैं आपने कहता टाइम हूँ दिया। अच्छा, थैंक यू सर, थैंक यू। ये मैं थोड़ा सा बता जी दूं, आप जी लाइन पे रहें। ये कोई प्रोग्राम की तैयारी नहीं थी, अभी कॉल मिलाई, साथ ही प्रोग्राम शुरू हो गया। जो सच और हकीकत होती है उसके लिए कोई तैयारी नहीं करनी पड़ती, कोई उसमें ऐसी ना जी चीजें। ना। मैं आपको बताऊं, जो सच और हकीकत मैं कहता हूं, तो अपना सरकार गुस्से विच ना आया कर, ठंडा करके खाया कर, दिन तेरे भी फिर जावणगे, हाय हाय, है जी, सच दा ढोल बजाया कर। बहुत शुक्रिया सर आपका, दिन बहुत तेरे भी दिन तेरे भी फिर जावणगे, सच दा ढोल बजाया कर। बहुत जो बंदा सच बोलता है उसको सोचने की जरूरत नहीं, बिला तामल बोलता है, बोलता ही रहता है। बहुत शुक्रिया जो सर। बकार होता है वो बात को घुमा के, मोड़ के, त्रोड़ के, हकायक को मसक करके बयान करता है। बहुत शुक्रिया सर, अपना ख्याल रखें, थैंक यू। थैंक यू, थैंक यू। नाज़रीन, सच को डालने, मगर सच है कहाँ पे? आज आपके इल्म में है 12 रबीउल अव्वल है, काश सिर्फ और नहीं तो एक चीज़ पे हम अमल कर लें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात है कि सच बोलें, झूठ को छोड़ दे, सब कुछ ठीक हो सकता है। सब्सक्राइब करें।